तहरीक इंसाफ का शहर इक़्तिदार में एहतजाज दूसरे रोज भी कई शाहराहें मैदान जंग बनी रही। PTI कारकुनान की बड़ी तादाद टी चौक पहुंच गए। कारकुनान और सिक्योरिटी एहलकारों में झड़पें, मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग, कारकुनों का पथराव, शदीद नारेबाजी। इस्लामाबाद की तमाम बदस्तूर बंद, मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विसेज भी ताहाल मुअत्तल। बहाली का फैसला सूरत हाल देख कर किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में बैरिस्टर गौहर की अली अमीन गंडापुर से मुलाकात, मौजूदा सूरत हाल पर गौर किया गया। ज़राए के मुताबिक अली अमीन के बाद एहतजाज को लीड करने के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। शेख वक्कास अकरम ने आजम सवाती से एहतजाज लीड करने की सिफारिश की। बैरिस्टर गौहर सहाफ़ियों के सवालों के जवाब दिए बगैर चले गए। रेंजर्स और पुलिस ने भी KP हाउस का मुहासरा खत्म कर दिया। शहर इक़्तिदार के बाद पंजाब के दिल लाहौर पर कंटेनर्स का कब्जा। तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान पर एहतजाज का ऐलान। PTI क़यादत की टाइगर्स को भरपूर शिरकत की हिदायत। लाहौर आने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए गए। मीनार पाकिस्तान को चारों तरफ से बंद कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी तैनात। इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन की तैयारी। लाहौर पुलिस के साथ एंटी राइड फोर्स भी मुतहर्रिक। ज़राए महकमा दाखिला के मुताबिक लाहौर शहर में रेंजर्स को तैनात कर दिया गया। शहर के अहम मकामात पर रेंजर्स के दस्ते तैनात किए गए। फौज को इस्लामाबाद में असलहे के इस्तेमाल और शहरियों को गिरफ्तार करने समेत गैर मामूली इख्तियारात दे दिए गए। डिप्टी कमिश्नर ने बतौर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ऑर्डर जारी कर दिया। फौज को सूरत हाल कशीदा होने पर कार्रवाई के तमाम इख्तियारात हासिल होंगे। शरपसंद अनासर के खिलाफ कार्रवाई और गिरफ्तारी के भी इख्तियारात दिए गए। मुजाहिरीन के खिलाफ लाठी चार्ज, आंसू गैस की भी इजाजत होगी। ताकत का कम से कम इस्तेमाल किया जाएगा। हमेशा से जो बात कहती रही आज दुनिया के सामने आ गई है। ये एक दहशतगर्द जमात है जो बार बार मुल्क पर हमला आवर है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का एक्स पर बयान लिखा। तहरीक इंसाफ के भेस में तहरीक इंतशार का वाहिद मकसद मुल्क में आग लगाना है। ऐसा करने वाले किसी रियायत या नरमी के मुस्तहिक नहीं। PTI की फ्रंट लाइन में तरबियत याफ्ता दहशतगर्द मौजूद हैं। इन्हें रियासत और पुलिस पर हमला आवर होने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अक्सर मकसद ये है कि किसी तरीके से वो सबोटाज करें कि SU कॉन्फ्रेंस ना हो। उन्होंने किस तरह करना है, क्या माहौल बनाना है, किस तरीके से करना है, उनकी बाकायदा प्लानिंग चल रही है। बहुत सारी एविडेंस है जो आपके पास अगले दिनों में आ भी जाएंगी सामने। देखिए, बात उन्हें दावा बोलने के ऊपर तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। मुजाहिरीन का एजेंडा शंघाई ताउन तंजीम का इजलास सबूताश करना है। हुकूमत ऐसा नहीं होने देगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वाज़े कर दिया। सारी सूरत हाल का जिम्मेदार वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को करार दिया। कहते हैं धावा बोलने वालों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। मुजाहिरीन के अज़ाइम कुछ और ही लग रहे हैं। अगर उन्होंने मज़ीद रेड लाइन क्रॉस की तो ज़्यादा सख्त इक़दाम करेंगे। बैरिस्टर सैफ ने मोहसिन नकवी के इल्जामात झूठ का पलंदा करार दे दिया। कहा, अली अमीन गंडापुर ने कोई रेड लाइन क्रॉस नहीं की। कल पटवारियों को असलहा थमाकर इल्जाम PTI पर आयद किया। आज अफगान बाशिंदों के एहतजाज में शमूलियत का झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है। PTI कारकुनों ने किसी पर शेलिंग नहीं की। मोहसिन नकवी झूठ बोलकर अवामी राय तब्दील नहीं कर सकते। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, रेड जोन में धरने का मकसद कारी सरकार को मफलूज करना होता है। किसी को SCO कॉन्फ्रेंस सबूताज करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इंतशारी टोले से पाकिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही। ख्वाजा आसिफ ने कहा, PTI के वाली वारिस जयशंकर और मोदी हैं। दिल्ली में जाकर जलसा करें, मोदी को बुला लें। पाकिस्तान में मुसल्लह हमले के पीछे अफगानिस्तान में बैठे दुश्मन हैं। बेहतर होगा कि PTI अपनी शानदार कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश करते हुए मिस्टर जयशंकर को 200 से ज़्यादा दिफाई तंसीबात और शोहदा के तबाहशुदा मज़ारों पर भी ले जाए ताकि PTI और भारत हमेशा के लिए लाजवाल रिश्ते में बन जाएं। लीगी रहनुमा इरफान सिद्दीकी का बैरिस्टर सैफ की जयशंकर को एहतजाज में शिरकत की दावत पर रद्द अमल। कहा, SCO इजलास में भारतीय वज़ीर ख़ारजा की शिरकत का ऐलान दोनों मुमालिक के बाहिमी ताल्लुकात के लिए अच्छी खबर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज का मुकम्मल हक हासिल है। मार्शल लॉ में भी ऐसा नहीं हुआ जो नाम निहाद जमहूरी हुकूमत में हो रहा है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की मंसूरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अगर मुजाहिरीन की जानिब से कोई मसला है तो शहर को कंटेनर से क्यों बंद कर दिया। पहले बलोचिस्तान, अब लाहौर और इस्लामाबाद में फौज की जरूरत तो हुकूमत कहाँ है, उसका क्या काम है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर SCO समिट में शिरकत के लिए पाकिस्तान आएंगे। सबकी नजरें शंघाई ताउन तंजीम के इजलास पर। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात। जिस तरीके से इस वक्त एक सूबे का वजीर आला एक जत्था लेकर, मुसल्लह जत्था लेकर
ہتھیاروں کے ساتھ کیپٹل پر اٹیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس میں اس کے ساتھ ہتھیار بھی ہیں, غیر ملکی افغانی بھی اس کے ساتھ ہیں, ڈنڈے بھی ہیں, آنسو گیس بھی ہیں. کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے حالات خراب ہوں. کے پی وزیر اعلیٰ مسلح جتھا لے کر اسلام آباد پر دھاوا بول رہے ہیں. اس جتھے میں افغانی شہری بھی شامل ہیں. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ پاکستان میں SCO کانفرنس ہونے جا رہی ہے. آپ کو احتجاج کرنا ہے. سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان کو کمزور کیا جا رہا ہے. شمالی وزیرستان کے علاقے سپنوام میں سیکیورٹی فورسز سے فائرنگ کا تبادلہ. 6 خارجی ہلاک. جھڑپ کے دوران لیفٹیننٹ کرنل سمیت پاک فوج کے 6 جوان شہید ہوئے. سوات کے 4 باغ میں مشترکہ آپریشن. 2 خارجی مارے گئے اور 1 زخمی حالت میں گرفتار. شمالی وزیرستان میں شہید ہونے والے جوانوں کی نماز جنازہ پشاور کے ریجن میں ادا کر دی گئی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی بھی شرکت. سینئر افسران, سول حکام, جوانوں اور شہداء کے عزیز و اقارب بھی شریک ہوئے. شہداء کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. لبنان میں اسرائیلی جارحیت. بنت جبیل میں اسپتال میں قائم مسجد پر بمباری. شہداء کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی. صہیونی فوج نے صوب داہیہ اور سدون میں بم گرا دیے. بیداوی کیمپ میں صہیونی بمباری سے حماس کے سینئر رہنما سید عطا اللہ علی, اہلیہ اور 2 بیٹیوں سمیت شہید. صہیونی فوج کا لبنانی شہریوں کو برج البراجنہ اور حریت حریق سے انخلاء کا حکم. حزب اللہ نے لبنانی سرحد سے متصل اودیشہ کے علاقے میں دراندازی کی کوشش پر کئی فوجیوں کو ہلاک و زخمی کر دیا. اسرائیل کے زیر قبضہ شمالی سرحدی علاقوں کفر و کفیل کفر جلادی میں بھی راکٹ برسائے. غزہ میں اسرائیلی جارحیت نہ تھم سکی. صہیونی فوج کی بمباری میں مزید 12 فلسطینی شہید اور نصیرات میں صہیونی فوج کے 2 حملوں میں 7, بیت حنون میں 4 اور دیر البلا میں 1 فلسطینی جان سے گیا. شہداء کی مجموعی تعداد 41,825 ہو گئی. امریکی اور برطانوی افواج اسرائیل کی چاپلوسی میں مصروف. یمن میں حوثی باغیوں کے 15 ٹھکانوں پر بم برسا دیے. فضائی حملوں سے دارالحکومت صنعا ہل کر رہ گیا. الحدیدہ اور دمار کے ساحلی گورنریوں کو بھی نشانہ بنایا گیا. ایران حملے میں اسرائیل کی نیو ایٹم ایئر بیس پر موجود 20 F-35 طیارے تباہ ہوئے. بین الاقوامی جریدے ملٹری واچ کا دعویٰ. رپورٹ کے مطابق ایران کے حملے میں اسرائیلی ایئر بیس کو شدید نقصان ہوا. اسرائیل کے پاس F-35 کے 2 اسکواڈرن موجود تھے. اسرائیل کا ان طیاروں پر بہت زیادہ انحصار ہے. سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہوش کھو بیٹھے. اسرائیل کو ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کا مشورہ دے دیا. کہتے ہیں پہلے جوہری تنصیبات کو نشانہ بنائیں, باقی کی فکر بعد میں کریں. امریکی صدر جو بائیڈن کا اسرائیل کو ایران کی جوہری تنصیبات پر حملہ نہ کرنے کا مشورہ. متبادل اہداف کو نشانہ بنانے کا کہا. ایران کا کہنا ہے کہ کسی بھی اسرائیلی جارحیت کی صورت پہلے سے زیادہ سخت اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کیملا ہیرس کو عرب اور مسلم رہنماؤں نے کھری کھری سنا دی. مشیگن کے شہر میں اسرائیل کی حمایت پر حکومت سے ناراض کمیونٹی کو منانے کے لیے پہنچی تو مسلم اور عرب رہنماؤں نے خطے سے متعلق حکومتی پالیسی اور غزہ جنگ میں اسرائیل کی غیر مشروط حمایت پر مایوسی کا اظہار کیا. شرکا کا خطے میں امریکی پالیسی کو دوبارہ ترتیب دینے کا مطالبہ. ہیرس نے کہا کہ وہ غزہ میں شہریوں کے مصائب سے آگاہ ہیں. اس جنگ کو اب بند ہونا چاہیے. بلوچستان کے ضلع قلات میں سڑک کنارے دھماکہ. 3 افراد جاں بحق, 4 زخمی. سیکیورٹی اہلکاروں نے علاقے کو گھیرے میں لے کر تفتیش شروع کر دی. زخمیوں کو DHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا. کراچی میں منوڑا پر 2 خواتین سمیت 4 افراد سمندر میں ڈوب گئے. پولیس کے مطابق واقعہ ہٹ نمبر 65 اور 67 کے درمیان پیش آیا. خواتین کی لاشیں نکال لی گئی. 2 افراد کی تلاش جاری. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بادلوں کی انٹری. موسلا دھار بارش اور طوفانی ہوائیں. شہر میں جل تھل ایک ہو گیا. ڈی چوک, F8, F9, بارہ ترنول سمیت بیشتر علاقوں میں بادل کھل کر برسے. بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا. نیشنل ویمنز جمناسٹکس چیمپئن شپ کا کراچی میں آغاز. 4 صوبوں کی ویمنز جمناسٹرز کا لچک اور بیلنس کا خوبصورت مظاہرہ. ایونٹ کی 3 کیٹیگریز میں ملک بھر سے 42 کھلاڑی شریک. چیمپئن شپ میں والٹ فلور ایکسرسائز کی کیٹیگری بھی شامل ہے. ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ. قومی ویمنز ٹیم کی پریکٹس. ویمنز ٹیم کا دوسرا میچ روایتی حریف بھارت سے ہوگا. میچ مقامی وقت کے مطابق 2 بجے شروع ہوگا. پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے پہلے میچ کے لیے انگلینڈ نے پلینگ 11 کا اعلان کیا. کپتان بین اسٹوک
इंजरी से निजात ना पा सके। पहले टेस्ट मैच से बाहर और ओली पॉप पहले मैच में इंग्लैंड टीम की क़यादत करेंगे। दोनों टीमों के दरमियान पहला टेस्ट मैच 7 अक्टूबर को खेला जाएगा। राजनपुर में सुल्तान अल आशिकीन सूफी बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तैयारियां शुरू। सरकारी सतह पर उर्स का आगाज़ 9 अक्टूबर से होगा। मुल्क भर से ज़ाहिरीन और अक़ीदतमंदों की आमद का सिलसिला जारी। और आज का दिन उन रहबरों के नाम जिन्होंने बेशऊर पुतलों को शऊर देकर इंसान बनाया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में असातिज़ा का दिन आज मनाया जा रहा है। असातिज़ा के अनमोल किरदार को GTV न्यूज़ का खिराज तहसीन।